अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डीको गल्फ कंसल्टेंट की जानब से आपसे मुखातब हूँ मोहम्मद मंशा। तो आज हम ग्रीस के जो डॉक्यूमेंट होते हैं, अपॉइंटमेंट अभी ओपन होनी है 10-15 दिन बाद, या इससे पहले भी हो सकती है, बाद में हो सकती है। हमारी जो टीम है उसमें लगी हुई है। तो आज हम अहम सवाल आपसे करने वाले हैं। आपको जो इंटरव्यू में जो बातें पूछी जाएंगी वो मैंने आपसे गोशगुजार करनी है। अगर आप इन बातों को ज़हन में रख लेंगे तो इनको मुकम्मल तौर पर ये मुमकिन जो सवालात होंगे ये आपको इस तरह के आएंगे, ठीक है ना। तो ग्रीस के हवाले से जो अपॉइंटमेंट होनी है तो आप उसके ऊपर बैठे रहें। जो ही ओपन होगी किसी वक्त भी, आजकल भी हो सकती है और 2-4 दिन बाद भी हो सकती है, और यानी महीने के आखिर में भी होगी। तो हमारी तरफ से जो पहले है कि पहले की बुनियाद पर बुकिंग हो रही है, जो हमसे करवाएगा तो हम उसकी कर रहे हैं। लेकिन ये बस ये सवालात हैं, आप इनको गौर से सुने। जिस भाई के भी वो इंटरव्यू होगा वहाँ जाएंगे तो वीज़ा इंशाल्लाह अल्लाह हमारी दुआ है कि सबका लगे। और ये सबसे पहले आपसे किस तरह के सवाल हो सकते हैं वो मैं आपसे ना ये फर्दन एक एक सवाल की बात करूँगा। आप इसको ज़हन में रखें, लेकिन मैं कोशिश करूँगा इख्तिसार से ना ये बात हो। यानी सबसे पहले आपकी जो सवाल किया जाएगा, कंपनी का नाम क्या है। आप जब भी वहाँ जाएँ अपनी कंपनी का नाम याद करके जाएँ। तो और साथ ही वो दूसरा जो सवाल कर सकते हैं आपसे, एक और सवाल कर सकते हैं, आपके मालिक का नाम क्या है। जिस कंपनी में आपने जाना है उसके मालिक का नाम क्या है। और ये आपसे ये भी पूछ सकते हैं, ज़हन में रखें, ये वीडियो को बार बार पढ़ेंगे देखेंगे और स्किप ना करें तो आपको बहुत सारी अच्छी मालूमात आपको मिलने वाली है। तो कंपनी कहाँ वाक़या है या किस शहर में वाक़या है, और ये कंपनी के बारे में आपसे पूछा जाएगा। दूसरा ये है कंपनी किस जगह पे है और कहाँ वाक़या है, ये आपको शहर वो इलाका याद रखना है। वर्क जो परमिट है, जो वर्क वीज़ा है किसके नाम है और किसने लेकर दी है। क्या आप ये काम जानते हैं। आपने ये बताना है जो आप भी काम करेंगे, खेती बाड़ी का करें, जो भी करें, तो आपसे ये सवाल होगा क्या आप ये काम जानते हैं। आगे फिर ये सवाल आगे एक और होगा, आपको हो सकता है ये भी सवाल, ये ज़रूरी है सारे के सारे हों। मैं आपको मुमकिन सवालात आपको दे रहा हूँ जो हमारा वास्ता पड़ता रहता है, हमें पता है आपको इस काम में कितना तजर्बा है। आपने बताना है मेरा इतने साल, और अगर सच बताएंगे, सही बताएंगे, इंशाल्लाह अज़ीज़ आपका वीज़ा लग जाएगा। आपने ये काम कहाँ किया है भाई, आपने पाकिस्तान में या दूसरे शहरों में या दूसरी कंट्री में कहाँ कहाँ आपने काम किया, अगर बता सकेंगे तो वो इंशाल्लाह अज़ीज़ आपका वीज़ा लग जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आपका वर्क परमिट कितने साल का है या कितने महीने का है, या और कब ये आपसे पूछा जाएगा। ये भी ज़हन में रखें, क्या कंपनी आपको रिहाइश देगी, आपसे ये सवाल वो करेंगे, ठीक है। कंपनी आपको रिहाइश देगी या नहीं, ये आपको पता होना चाहिए। आपने ज़ाहिर कंपनी देगी, अगर नहीं देगी तो आपकी ये मालूमात आप जहाँ जिनसे वीज़ा आप ले रहे हैं उनसे बात कर लें। कंपनी किस चीज़ की है भाई, क्या क्या वहाँ काम होता है। आपकी माहाना तनख्वाह क्या होगी, माहाना तनख्वाह के बारे में पूछा जाएगा आपसे। उसके बाद जो आगे जो सवाल होगा ये भी आ सकता है आपको, आपकी पर घंटा तनख्वाह क्या है, यानी आप घंटे के हिसाब से काम करेंगे या हफ्ते के हिसाब से काम करेंगे, आपकी एक दिन की तनख्वाह क्या होगी, ये भी आपके ज़हन में होना चाहिए। आप हफ्ते में कितने दिन काम आपका होगा। आप 5 दिन काम करेंगे, ये ज़ाहिर है 2 छुट्टियाँ होती हैं, तो ये मालूमात आप ले लें। हो सकता है आपसे 6 दिन का कहा हो, लेकिन 5 दिन काम होता है वहाँ। तो हफ्ते में कितने दिन काम होगा, ये भी आपसे सवाल किया जाए ग्रीस वालों के लिए। दूसरा आगे आगे आ जाता है, हफ्ते में कितनी छुट्टियां होंगी आपको, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आपकी ड्यूटी टाइमिंग क्या होगी, या कितने बजे से लेकर कितने बजे तक आप काम करेंगे। आपको वर्क परमिट किसने भेजा, उस बंदे का नाम जिसने आपको दिया है उसका भी आपको नाम आना चाहिए। जिसने वर्क परमिट भेजा है उसने कितने पैसों की डिमांड की है, तो ये ध्यान में रखना। उन्होंने उधर जाकर पैसे नहीं बताने, मैंने इतने लाख में जी मेरा, ये बार पूछ लेना ये इसका जवाब क्या है। क्या आपकी मालिक या कंपनी के किसी फर्ज से बात हुई है, यानी मैनेजर से बात हुई है, कंपनी के मालिक की बात हुई है। ये आपसे सवालात किए जा सकते हैं और आप मुमकिन इनको ज़हन में रख लें। ये आपकी मदद के लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। ऐसे मामला आते हैं तो हमने इसकी सर्च किए तो आपको बता रहा हूँ, ताकि आपको बहुत ज़्यादा इसमें फ़ायदा हो सके, और ज़्यादा हो सकता है। तो इसकी इसी बुनियाद के ऊपर आपका जो वीज़ा भी लगेगा ना, तो वो भी ज़हन में रखिए, इसी बुनियाद पर आपका वीज़ा भी लगेगा और वो रिजेक्ट भी हो सकते हैं। हम दुआ करेंगे जो भाई अभी भी इंटरव्यू वगैरह दे रहे हैं उनका भी वीज़ा लगे, और जो आने वाले लोग हैं जिनके अपॉइंटमेंट बुक हम कर रहे हैं या वो खुद कर रहे हैं, तो
ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. آگے جی سوال جو ہوگا، آپ کی مالک یا کمپنی کے کس فرد سے بات چیت ہوئی ہے جس نے ورک پرمٹ بھیجا ہے، اس کی کیا تنخواہ ہے یا وہ کیا کام کرتا ہے؟ یہ بھی سوال آپ سے الٹا سیدھا بھی وہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جس نے ورک پرمٹ بھیجا ہے اس بندے کی کتنی تنخواہ ہے، وہ کیا کام کرتا ہے، کمپنی والے آپ کو کیوں بلا رہے ہیں، یہ بھی آپ نے پوچھنا ہے. کام کے لیے بلا رہے ہیں، یہ سیدھی سیدھی بات ہے. اس کا جواب یہ ہے، مالک کے پاس اگر کام نہ ہوا تو آپ کیا کرو گے؟ تو آپ نے اس کے آپ نے اوٹ پٹنگ سے نہیں کہا، میں انتظار کروں گا، جس بندے نے مالک نے کیا میں اس کی وفاداری کروں گا، ویٹ کروں گا جب مجھے وہ مالک کام دے گا. میں ویسے مالک اگر تنخواہ نہیں دے گا تو آپ کیا کرو گے؟ کہیں جی ریکویسٹ کروں گا. اور اس طرح کے سوال آپ سے ہو سکتے ہیں. مالک اگر تنخواہ دیر سے دے گا تو آپ کیا کرو گے؟ ٹھیک ہے، ویزا جب ختم ہو جائے تو آپ کیا کرو گے؟ ویزا تمہارا جب ختم ہونا ہے تو آپ کیا کرو گے؟ یہ بھی اس طرح کے آپ کو سوالات آئیں گے. پھر آپ کی ذات کے حوالے سے بھی آپ سے وہ سوال ہوں گے، وہ بھی میں تھوڑی سی آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، تو یہ سوالات بھی آپ سے وہ کریں گے تو آپ کو اس کا بھی میرا خیال فائدہ ہوگا. پھر وہ دوبارہ کیونکہ ان کے پاس ڈاکومنٹ تو ہیں تو آپ کو اس سے دوبارہ وہ پوچھیں گے آپ کا نام کیا ہے، آپ کس شہر سے ہیں، آپ کی عمر کیا ہے، وہ پوچھیں گے آپ کے والد کیا کام کرتے ہیں، آپ نے پہلے کبھی کسی کنٹری میں گئے ہیں یا نہیں گئے ہیں، آپ نے وہاں ڈپورٹ تو نہیں ہوئے، آپ کو کسی نے مطلب وہ یعنی اگر قاتل عہد کتنی دیر تک کیا ہے، کس کمپنی میں کام کیا ہے، آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں یہ بھی پوچھیں گے، آپ کے شادی شدہ ہیں، آپ کے بچے کتنے ہیں، کیا کام کرتے ہیں، تو بچوں کی بھی دیکھ بھال کون کرے گا پیچھے سے، آپ کے بچے کتنے ہیں، آپ کیا گریس میں شادی کرو گے؟ یہ بھی آپ سوال ہوگا، آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ نے جواب کیا دینا ہے. آپ کیا گریس سے کسی دوسرے ملک میں جاؤ گے؟ یہ آپ سے بڑا اہم سوال ہے. گریس آپ جب پہنچ جائیں گے تو آپ کسی ڈپورٹ یا ڈونکی چونکی دن لگا لیں گے، یہ بھی آپ سے سوال ہو جائے گا. چلیے آگے پیچھے چلتے ہیں. کیا آپ پاکستان چھٹی کب آؤ گے؟ ٹھیک ہے، تو جب وہ کمپنی والے مجھے اجازت دیں گے تو پھر میں جاؤں گا. ٹھیک ہے، آپ کا اس سے پہلے والا پاسپورٹ کدھر ہے؟ یہ بھی آپ سے پوچھا جائے گا. اگر آپ کا نہیں ہے تو آپ کا نہیں ہے، اگر ہے تو آپ ساتھ لگا لیں، ساتھ لے جائیں. آپ پاکستان میں کیا کام کرتے رہو، کیا کام کرتے رہے، آپ کی تعلیم کیا ہے، آپ کو کوئی بیماری تو نہیں ہے. اس طرح کے آپ سے سوالات ہوں گے. ان بنیادوں پر آپ اگر سچ بولیں گے تو انشاءاللہ عزیز آپ کا ویزا لگ جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپوائنٹمنٹ لے کر ایکسل لیب یا عزیزیہ لیب میں آپ نے جانا ہے، وہاں میڈیکل کرانا ہے. میڈیکل کرانے کے بعد آپ نے اسی دن آپ کو وہ دیں گے، مطلب جس دن آپ اپوائنٹمنٹ ہوگی وہ آپ کو لے کر ادھر جائیں گے. تو انشاءاللہ عزیز آپ سے یہ اس طرح کے سوالات کریں گے. 40 دنوں بعد 10 دن بعد ویزا مل جاتا ہے. تو یہ ریجیکٹ بھی ہوتا ہے، بعض بھائیوں کا اگر وہ انٹرویو میں پاس نہیں ہوتے تو ان کا ویزا ریجیکٹ بھی ہو جاتا ہے. تو آپ دعا بھی کر کے جائیں اور ہم بھی دعا کریں گے، کیونکہ آپ نے اتنے پیسے بھی خرچ کیے ہیں، اسٹرگل کر رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں. تو ابھی کسی کی معلومات ہو اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے، ٹیسٹیشن کے حوالے سے، مفت سے ٹیسٹیشن کے حوالے سے، اور دوسرا ہمارے سروسز اگر چاہیے اور فون رکھ کے اگر اپنے کو معلومات لینی ہے تو انشاءاللہ اتنی معلومات صحیح کریکٹ ہوگی تو ہم انشاءاللہ آپ کو دیں گے. ویڈیو پسند ہے یہ تو اس کو شیئر بھی کریں اور دوسرے بھائیوں کو بھی بتائیں. یہ سوالات جو میں نے آپ کے لیے چھوڑے ہیں بہت زبردست قسم کے ہیں، تو آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.